नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। आज आपसे दो तीन बातें हैं जिन पे जायज़ा भी लेना है और आपसे डिस्कस भी करनी है। उसमें एक बात तो ये है कि वज़ीर आज़म ने लाहौर का दौरा किया है और उसके बाद खामोशी है। जिस वक्त मैं ये प्रोग्राम कर रहा हूँ शाम को, सारा दिन वज़ीर आज़म की कोई एक्टिविटी सामने नज़र नहीं है। क्यों? इसका जायज़ा लेंगे। और दूसरी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को तौहीन अदालत के नोटिस जारी किए हैं। और तीसरी बात, मैंने कल जो प्रोग्राम किया था उसमें मैंने जिक्र किया था पंजाब में एंटी करप्शन की सरगर्म होने का, कि इसके पीछे कहानी क्या है, उस पर बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें और वॉच करें। तो पिछले दिन वज़ीर आज़म इमरान खान साहब यहाँ से लाहौर चले गए और वहाँ उन्होंने जाके चौधरी बिरादरान से मुलाकात की है, चौधरी शुजात हुसैन से और चौधरी परवेज़ इलाही से। पहले तो तीनों रहनुमाओं की मुलाकात हुई है, उसके बाद फिर दूसरे रहनुमा भी उसमें शामिल हुए हैं। और इक़्तिदार संभालने के बाद लाहौर में जाके चौधरी बिरादरान जो उनके बुनियादी इत्तेहादी हैं, उनसे ये वज़ीर आज़म साहब की पहली मुलाकात है। चौधरी बिरादरान शुरू से जब से इस हुकूमत के साथ शामिल हुए हैं, उनके कुछ शराइत रहे हैं और पिछले साल भी वो नाराज़ हुए थे। फिर कुछ लोगों ने उनको मना लिया था, फिर अब नाराज़ हैं। रिसेंटली वज़ीर आज़म ने जो पार्लियामानी रहनुमाओं के लिए ऑनर में लंच की दावत की थी, उसमें चौधरी बिरादरान ने शिरकत नहीं की थी। और उनका गिला ये था कि वो न मिलते हैं न कोई बात सुनते हैं, तो हम खाने के लिए तो नहीं जा सकते। खाना तो हमारा खुद अपना दस्तरखान इतना बड़ा है कि बहुत सारे लोग यहाँ के खाते हैं हमारे यहाँ, हम क्या जाएंगे खाना खाने। तो कल वज़ीर आज़म वहाँ पहुंचे और कोई तकरीबन कहते हैं कि आधे घंटे से ज़्यादा उसकी चौधरी बिरादरान से मुलाकात हुई है। ज़ाहिर है जो अंदाज़ा है और कुछ बातें उनके जो पार्टी के लोगों ने मीडिया को बताई वो ये ही थी कि भाई कम से कम काम नहीं करते, जो वादे किए हैं वो नहीं निभाते, तो मुलाकात तो करो। और उसके साथ साथ मुलाकात करने के साथ साथ दूसरी शिकायत ये थी कि आपके लोग जो पैगाम रसां हैं, जो पैगाम लाते हैं, वो बदगुमानियां पैदा करते हैं। हम इसका जरूर जायजा लेंगे कि कौन है वज़ीर आज़म के। ज़ाहिर है बहुत नजदीकी वाले लोग हैं, सियासी सीनियर रहनुमा हैं जो ये चीज डील कर रहे हैं, तो उनमें से कौन ये बदगुमानी पैदा कर रहा है। मुलाकात में चौधरी शुजात हुसैन ने एक मरतबा फिर वज़ीर आज़म को कहा है कि मुल्क की जो मामलात हैं वो मजीद कशीदगी की तरफ उनको ना ले जाएं, जो भी चीजें हैं मुज़ाकरात के साथ उसको हल करने की कोशिश करें। हालांकि जो अपोजिशन के साथ जो अगर मामलात हैं वो भी मुज़ाकरात के साथ हल करें। आप हर रोज ये जो विरोध कर रहे हो, एनआरओ नहीं दूंगा, एनआरओ नहीं दूंगा, वो तो अब तो आपको कोई पूछता भी नहीं है। एनआरओ मांगना है तो अलग बात है, अब तो आपसे वो बात भी नहीं करते, आपकी किसी सरकारी स्पीकर की कमेटी में वो नहीं जाते। तकरीबन वो उन्होंने एलानिया तौर पे बायकाट कर रखा है। तो आप किसको सुना रहे हो कि एनआरओ नहीं दूंगा, एनआरओ नहीं दूंगा। एनआरओ की उनको परवाह होती तो वो तो फिर मीटिंग में आते, कहीं न कहीं मिन्नत समाजित करते, डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपसे, आपके लोगों से बात करते। तो पहले आपने इंसाफ का विरोध किया, अब एनआरओ की विरोध कर रहे हो, कुछ मिल तो नहीं रहा। मसाइल बढ़ रही हैं, लोग परेशान हैं, कोरोना है, मुआशी सूरत खराब है, पार्लियामेंट में कोई एक्टिविटी नहीं हो रही है, सरगर्मी नहीं है, सियासी मामला तो रुक गए हैं। तो मेहरबानी करें कुछ होश के नाखून लें, ये हर चीज पे अड़ जाना छोड़ दें, कुछ न कहीं गुंजाइश निकालें, कोई मुज़ाकरात करे, कोई बात करे, ढंग से बात करें। और ये बात कहनी थी। तो उसके बाद कल से वज़ीर आज़म साहब शायद इस्लामाबाद वापस भी आए हैं और उसके बाद मुकम्मल खामोशी है पूरा दिन। यही वज़ीर आज़म जो दिन में 4-4, 5-5 मीटिंग्स करते हैं, हालांकि उनके नतायज निकलते नहीं निकलते वो तो आपके सामने है, लेकिन वो मीटिंग करते हैं, इस हवाले से सरगर्म है। मीटिंग करना, फुटेज बनवाना, ये करना, रेगुलर कैबिनेट इजलास करना, ये चीज माननी पड़ेगी। उसके जो भी इम्पैक्ट है वो दिखाई नहीं देता, ये अलग है बात है। तो क्यों खामोश है वज़ीर आज़म?
کیا ڈانٹ پڑی ہے، کیا ہوا ہے؟ چودھری برادران نے کوئی بڑی دھمکی دی ہے؟ اس سے بھی زیادہ بڑی دھمکی دی ہے، جو ایک چیزیں سامنے ہیں وہ تو ہم نے بات کر لی۔ اور دوسری بات ہم یہ کریں گے کہ چودھری شاید وزیر اعظم اس لیے تو کوئی صدمے میں تو نہیں ہے کہ چودھری برادران نے جو بات کی کہ آپ کے جو پیغام رسان ہیں پارٹی کے لوگ وہ بدگمانیاں پیدا کر رہے ہیں۔ کون ہے پیغام رساں؟ یا وزیر اعظم کے بہاف پہ ہمیشہ 3-4 لوگ پارٹی کے سینئر لوگ ہیں جو مذاکرات کرتے ہیں۔ اس میں پرویز خٹک صاحب ہیں، وہ تو کافی عرصے سے، مجھے تو یاد پڑتا ہے کہ کافی ماہ ہو گئے میں نے کہیں اس کی تصویر بھی نہیں دیکھی، کوئی ایکٹیویٹی بھی نہیں دیکھی، لیکن ہاں اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ تو مذاکرات کرنے والی ٹیم میں پرویز خٹک صاحب رہے ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب رہے ہیں، شفقت محمود صاحب ہے، اسد عمر ہے۔ اب بات یہ ہے کہ ان میں سے کون ہے جو پیغام رسانی میں بدگمانی پیدا کرتا ہے؟ ایسا تو نہیں ہے کہ وزیر اعظم اسی الزام پہ یا اس بات پہ صدمے میں ہے اس لیے اس نے آج کوئی سرگرمی نہیں کی ہے آفیشلی۔ چھٹی کا پتہ نہیں ہے کہ اس نے چھٹی لی ہے نہیں لی ہے، کیونکہ وہ تو کہتا ہے میں چھٹی کرتا ہی نہیں ہوں، میں تو مسلسل کام کرتا ہوں۔ ایک تو یہ بات ہے کہ اب آگے چل کے یہ صورتحال باتیں سامنے آئیں گی کہ چودھری برادران نے کیا مزید ایسی کیا بات کہہ دی کہ وزیر اعظم کو فی الحال یا تو خاموشی میں وہ چلے گئے یا صدمے میں چلے گئے۔ دوسری بات ہم یہ کر رہے تھے کہ احتساب پکڑ دھکڑ یہ وہ 2-2.5 سال 2.25 سال کچھ نہیں ملا۔ اب پنجاب میں اینٹی کرپشن اور FIA یہ 2 ادارے سرگرم ہو گئے ہیں۔ ان کو کیا ہو گیا ہے؟ کیونکہ اگر جو نیب کے فورم پہ یا نیب کرپشن کے کیسز میں کوئی ریکوری نہیں کر سکا، کوئی کیس بڑا اسکینڈل، کوئی بڑا کیس سامنے نہیں لا سکا، کوئی ثابت نہیں کر سکا، تو اینٹی کرپشن کی کیا اوقات ہے؟ لیکن اس کے باوجود اینٹی کرپشن سرگرم ہے۔ اس کے پیچھے بہت زبردست کہانی ہے۔ وہ کہانی یہ ہے کہ پنجاب میں جو سرکاری زمین ہے، کچھ لوگوں کو، عثمان بزدار کو اور زراعت سے محبت رکھنے والے لوگوں کو ان زمین سے بہت محبت ہو گئی ہے۔ ذرائع کہتے ہیں کہ اینٹی کرپشن کے تھرو اور FI کے تھرو مسلم لیگ نون کے ان لوگوں کے خلاف کارروائیاں تیز کر دی گئی ہیں جن کے پاس سرکاری زمین لیز پہ ہے۔ ان کو گرفتار کر کے ان کو اس لیز سے دستبردار کرنا ایک مقصد ہے، تاکہ وہ زمین جو سرکاری ہیں وہ دوبارہ ریلیز کر کے عثمان بزدار صاحب یا ان کے کابینہ کے باقی دوسرے انفلوئنشل لوگ ہیں، خاص کر کے ان زمینوں میں جو دلچسپی ہے وہ زراعت کے شعبے سے دلچسپی رکھنے والے لوگوں کو ہے۔ تو اب اس میں اینٹی کرپشن FIA والے یہ کامیاب ہوتے ہیں نہیں ہوتے، لیکن اس میں اس کے پیچھے کوئی کرپشن کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کے پیچھے زمین، سرکاری زمین پہ قبضے کا مسئلہ ہے، اور وہ ان سے مسلم لیگ نون کے لوگوں سے چھین کے اپنے لوگوں کو دینے کا مقصد ہے، اور یہی ایک سرگرمی ہے اس سارے پنجاب میں اینٹی کرپشن کے سرگرمی کے پیچھے یا اس کے متحرک ہونے کے پیچھے۔ تیسری بات، ہم چھوٹی سی مختصری بات وہ یہ تھی کہ آج اسلام آباد کے حوالے سے بڑی خبر ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے CM سندھ مراد شاہ کے خلاف توہین عدالت کے نوٹس جاری کیے ہیں، اور اس پہ الزام یہ ہے کہ اس نے کراچی سرکلر ریل پروجیکٹ پہ جو احکامات کورٹ نے دیے تھے اس پہ عمل درآمد نہیں کیا، کیونکہ ریلوے اور FW کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ بحالی کے حوالے سے ایک پلان بنا کے سندھ گورنمنٹ کو دے دیا گیا تھا، لیکن سندھ حکومت نے اس پہ ابھی تک ایکشن نہیں لی۔ عدالتی مسئلہ ہے، قانونی مسئلہ ہے، لیکن اس میں سے صرف ایک چھوٹا سا جو سوال ہے، وہ میں کچھ دن پہلے کراچی گیا تھا تو وہاں بھی یہ لوگ سوال اٹھا رہے تھے، ویسے بھی یہ لوگ بہت سارے لوگ، ٹیکنیکل لوگ، انجینئر وغیرہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ کیا کراچی سرکلر ریل منصوبہ قابل عمل منصوبہ ہے؟ کیا یہ چل پڑے گا، چل سکے گا، نہیں چل سکے گا؟ کیونکہ اتنا صدیوں پرانا ایک پروجیکٹ ہے، یہ کتنا مستحکم اور ممکنات میں ہے کہ یہ اس پہ وہاں کے شہری لوگ فائدہ اٹھا سکیں، یہ اس کا ضرور
جو بھی ہمارے ادارے ہیں ان کو اس کا جائزہ ضرور لینا چاہیے۔ یہ 2-3 چیزیں تھی جو آپ سے ڈسکس کرنی تھی، تو آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں۔ تب تک اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔